Assalamu alaikum students, hope you all are fine. Open your social studies books, page number 64. Today we are going to start a new lesson 11, modes of communication. First of all, they will ask you a question about the smoke signals. This says, do you know what a smoke signal is? Today we are going to discuss about the smoke signal. ठीक है? The smoke signal is one of the oldest forms of communication. It is used to give news or signal any danger. Ancient Chinese and North American Indians used smoke signals to communicate. They would light a fire by burning grass on a hill. ठीक है बेटा, जो स्मोक सिग्नल है ये आपकी ओल्डेस्ट कम्युनिकेशन है, मतलब बातचीत करने का सबसे पुराना तरीका. ठीक है, ये इस्तेमाल किया जाता था कि न्यूज़ देने के लिए या कोई सिग्नल, किसी भी ख़तरे का कोई सिग्नल देने के लिए. ठीक है, जो आपकी एंशियंट चाइनीज़ थे यानी कदीम चाइनीज़ और नॉर्थ अमेरिकन इंडियंस जो थे वो स्मोक सिग्नल्स का इस्तेमाल करते थे कम्युनिकेशन के लिए. ठीक है, वो क्या करते थे कि वो एक चट्टान के ऊपर ग्रास इकट्ठी करके उसको फायर लगा देते थे ताकि अगर कोई डेंजर है या कोई प्रॉब्लम है तो वो दूसरे लोगों को उससे आगाह कर सकें. ठीक है, वी कम्युनिकेट टू एक्सप्रेस और आइडियाज़, एक्सचेंज थॉट्स, सेंड मैसेजेस एंड रिसीव इंफॉर्मेशन. इवन बर्ड्स, इंसेक्ट्स एंड एनिमल्स कम्युनिकेट. बेटा, हम कम्युनिकेट करते हैं ताकि हम अपने आइडियाज़ को दूसरों के साथ अपने आइडियाज़ का इजहार कर सकें. ठीक है, अपने जो ख़यालात हैं उनको दूसरों के साथ शेयर कर सकें. ठीक है, किसी को कोई पैगाम दे सकें या किसी से कोई इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकें. इवन के जो बर्ड्स होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो भी आपस में कम्युनिकेट करते हैं. ठीक है, उसके बाद बेटा ये आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन है. ये है द मोर्स कोड इज़ अ सिस्टम where dots and dashes are used instead of letters. बेटा, ये मोर कोड सिस्टम ऐसा था कि इसमें लेटर्स का यानी ये अल्फ़ाबेट्स जो हैं इनका इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि उसकी जगह पे डॉट एंड डैश का इस्तेमाल होता है ताकि आप कोड वर्ड्स में बात कर सकें और दूसरों को उसकी समझ ना आ सके. ठीक है, द फ्लैग्स सेमाफोर इज़ अ वे ऑफ कम्युनिकेटिंग थॉट through various flag positions. In this, the position of the flag are used to show different letters of the alphabet. This method of communication is used by the army and the navy. बेटा, सेमाफोर जो है वो होता है आपकी जो झंडियाँ हैं या हाथ से इशारे से किसी को कुछ समझाना या बताना. ठीक है, ये भी कम्युनिकेशन का एक ज़रिया है. मुख्तलिफ़ पोजीशंस में जो हैं वो फ्लैग्स जो हैं उनको उठा के दिखाया जाता है जिससे अगले बंदे को समझ में आ जाए कि क्या बात की जा रही है. और मोस्टली ये जो मेथड ऑफ कम्युनिकेशन है ये आर्मी या नेवी इस्तेमाल करते हैं. नाउ कम टू पेज नंबर 65. रिटन कोड्स. व्हाट आर रिटन कोड्स? इन एंशिएंट टाइम्स पीपल नीडेड टू कीप रिकॉर्ड्स. ठीक है बेटा, जो कदीम ज़माने में लोग थे उनको भी ज़रूरत महसूस होती थी कि वो अपने रिकॉर्ड्स जो हैं उनको रख सकें. अबाउट 5000 years ago when ancient people wanted to write down something they draw a simple picture. 5000 पहले जो है 5000 साल पहले जो आपके कदीम लोग थे वो अपनी कोई भी इंफॉर्मेशन जो है उसको रखने के लिए वो क्या करते थे, वो पिक्चर्स ड्रॉ कर लेते थे. लेटर्स उस वक्त तक इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे तो वो पिक्चर्स ड्रॉ करते थे. ठीक है, द सेम्यूरियन lived in a place which is now called Iraq. Nearly 3000 years ago they made marks on soft clay tables to keep records. These tables were later baked in the sunlight. बेटा, जो आपके ये सेम्यूरियंस थे
یہ تھا کہ یہ بائبل کے ماننے والے لوگ تھے جو کہ اب عراق، موجودہ آپ کا عراق ہے، وہاں پر یہ لوگ رہتے ہوتے تھے تقریباً 3000 سال پہلے. اور یہ کیا کرتے تھے، دے میڈ مارکس آن سافٹ کلے ٹیبلز. وہ سافٹ کلے ٹیبلز جو ہے اس کے اوپر مارکس بناتے تھے تاکہ وہ ان کو ریکارڈ میں رکھ سکیں، اور بعد میں وہ ان ٹیبلز کو سن لائٹ میں بیک کر لیتے ہوتے تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کے آ جاتا ہے ہائیروگلیفکس. ٹھیک ہے، یہ تصویری تحریر ہوتی ہے. مطلب جس طرح ہم نے اسٹڈی کیا تھا پکچر میپس کو کہ اس میں آپ کو کوئی سمبلز اور کیز کی ضرورت نہیں ہوتی، تصویر سے ہی آپ سب کچھ انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں، اسی طرح یہ ہائیروگلیفکس تھا. ٹھیک ہے. پریسٹس ان دا اینشینٹ ایجپٹ ڈرو سمپل پکچرز ٹو پریزنٹ ورڈز. دیز آر نون ایز hieroglyphics. They wrote on papyrus, a paper made from flattened reeds. Reeds are a kind of plant that grew on the banks of river Nile. بیٹا جو پادری تھے، پرانے مصری جو پادری تھے، وہ کیا کرتے تھے، وہ سمپل پکچرز جو ہیں ان کو ڈرا کر لیتے تھے. ٹھیک ہے، ٹو ریپرزینٹ ورڈز. ٹھیک ہے. دیز آر نون ایز ہائیروگلیفکس. وہ ہائیروگلیفکس کہلاتا تھا. اور وہ یہ کس پہ لکھتے تھے؟ پیپیریس پہ. یہ ایک پیپر تھا جو کہ فلیٹن یعنی کہ فلیٹ ہوئے ہوئے چپٹے ہوئے ریڈز سے بنتا تھا. ریڈز بیٹا ایک پلانٹ تھا جس کے پتوں کو جو ہے استعمال کیا جاتا تھا. اور یہ آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں جو آج کل آپ لوگوں کو کانے نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے، جو کین کے آپ کو فرنیچرز وغیرہ بھی نظر آتے ہیں، اس کو چپٹا کر کے اور اس کے اوپر یہ سمبلز بنائے جاتے تھے یا پکچرز بنائی جاتی تھی ریکارڈ کے لیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں الفابیٹس. ایز ہیومن بیکیم مور لرن لیٹرز اینڈ سمبلز ور ڈیولپڈ ٹو یوز for use instead of pictures. Letters were made for each different sound in a word. All these different letters made up an alphabet. بیٹا جس طرح انسان ترقی کرتا گیا، انہوں نے لیٹرز بھی سیکھ لیے، سمبلز بھی سیکھ لیے، اور پھر بعد میں ان کو پکچرز کی جگہ پر لیٹرز اور سمبلز ہی استعمال کرنے شروع کر دیے. ٹھیک ہے. یہ لیٹرز جو ہیں یہ مختلف قسم کے ساؤنڈز نکالتے ہیں اور یہ مل کر الفابیٹس بن جاتے ہیں. مختلف لوگ جو آپ کے جیسے عربک ہے وہ لکھنے کا طریقہ اور ہے، چائنیز لکھنے کا اور ہے، گریک اپنے الفابیٹس کو اور طریقے سے لکھتے ہیں، سنسکرت الفابیٹس کو اور طریقے سے لکھتے ہیں، اور انگلش میں آپ کے ایپل کو ہم APPLE لکھتے ہیں الفابیٹس میں. ٹھیک ہے. ہر لینگویج جو ہے اس کو لکھنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہے. Now let's start our question. Question number 1. Why do we need to communicate? Answer. We communicate to express our idea, exchange thoughts, send messages, and receive information. I hope you will understand that why we need to communicate. So your home task is learn and write question number 1. Take care of your health. Allah Hafiz.